ਜਾਨ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਜਾਨ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਲੱਗੀਆਂ ਤੋੜ ਨਭੇਸਾਂ, ਰਾਹ ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਰੁੱਲ ਕੇ ਮਰਸਾਂ ਤੇ ਕਦਮ ਨਾ ਪਿਛਾਂ ਹਟੇਸਾਂ। ਸ਼ਹਿਰ ਤੇਰੇ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਮੰਗਸਾਂ ਤੇ ਤੇਰੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦੇ ਪੈਰ ਚੁਮੇਸਾਂ। ਆਜ਼ਮ ਜਾਨ ਅਮਾਨਤ ਤੇਰੀ, ਤੂੰ ਜਦੋਂ ਮੰਗ ਸੈ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ ਸਾਂ। ਇਹ ਜਾਨ ਏ ਅਮਾਨਤ ਤੇਰੀ, तू जदों मांग से मैं पेश करे सां। जान अमानत है, जब मांगे पेश कर देंगे। तो सहाबा जान पेश करते रहे अल्लाह के हुजूर पेश। सहाबा में से एक सहाबी हजरत अब्दुल्ला बिन अमर, हजरत जाबिर इब्न अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला अन्हु के वालिद हैं। ये जंग उहद में शहीद हो गए थे। हजरत जाबिर इब्न अब्दुल्ला फरमाते हैं कि पीछे बेटियां छोड़ गए थे, मेरे ऊपर बहनों का बोझ था, कर्जे भी थे, आजमाइश भी थी। लेकिन जब नबी पाक अलैहिस्सलाम ने मुझे मेरे वालिद का हाल सुनाया ना, उस शहीद की हुजूर ने बात सुनाई। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जाबिर मैं तुम्हें बताऊं तुम्हारे वालिद की शान क्या है। ये सही हदीस में मौजूद है। या रसूलल्लाह फरमाइए। तो अल्लाह के महबूब फरमाने लगे, जो भी शहीद होता है अल्लाह उस पर पर्दे डालकर उससे कलाम करता है, लेकिन जब आपके वालिद शहीद हुए हैं ना, अल्लाह ने पर्दे हटा के कलाम किया है। तो जाबिर बड़े सियाने थे, फौरन समझ गए कि अगर हुजूर ने ये फरमाया ना रब ने उनसे कलाम किया है, तो ये भी महबूब को पता होगा कौन सा कलाम किया है, ये भी पता होगा बात क्या हुई। हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्ला अर्ज़ गुजार हुए, या रसूल अल्लाह क्या बात हुई मेरे वालिद और रब करीम की आली मर्तबत बारगाह में। तो हुजूर फरमाने लगे, अल्लाह ने तेरे बाप से पूछा, अब्दुल्ला मैंने तुम्हें जन्नत दे दी, दर्जात दिए, कुछ मांग ले। तो हुजूर फरमाते हैं, आपके वालिद ने अल्लाह के हुजूर अर्ज़ किया, मालिक तूने जो दिया है करम हो गया, कुछ तलब नहीं, लेकिन अगर कुछ अता ही करना है तो एक दफ़ा फिर दुनिया में भेज, मैं दोबारा तेरे रास्ते में शहीद होना चाहता हूँ। हमने ना आहिस्ता आहिस्ता अपने मिजाज में बुज़दिली सी पैदा कर ली। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसके दिल में कभी शहादत की आरजू पैदा नहीं ना हुई, जिसे कभी शौक नहीं आया कि अल्लाह के रास्ते में शहीद हो जाऊं, उसके सीने में धड़कने वाला दिल मोमिन का नहीं मुनाफिक का है। इसे कभी ख्वाहिश ही नहीं पैदा हुई कि मैं जान राह खुदा में खर्च कर दूं, कभी आरजू ही नहीं मचली इसके दिल में, इसे कभी शौक ही नहीं हुआ। अजीज दोस्तों, अल्लाह के रास्ते में शहादत की जो लज्जत है, जो कैफ है, जो सुरूर है, हुजूर की नजर करम रहती है शुहदा पर। महबूब नजर इनायत से देखते हैं अल्लाह की राह में शहीद होने वालों को। जंगे मौता के लिए जब सहाबा जा रहे थे तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनको वसीयत फरमाई। फरमाया, हजरत ज़ैद बिन हारिसा रदी अल्लाह ताला अन्हु को अपना अमीर बना लेना, अगर वो शहीद हो गए तो जनाब जाफर तैयार को बना लेना। फिर एक और सहाबी का जिक्र किया, फरमाया अगर वो भी शहीद हो गए तो उनको बना लेना, और फरमाया अगर वो भी शहीद हो गए ना तो फिर तुम बाहमी मुशावरत से जिसको चाहो अमीर बना लेना। सहाबा फरमाते हैं, हमें वो दिन याद है जब हुजूर बैठे तो मस्जिद नबवी में थे, लेकिन वहाँ बैठे बैठे जंगे मौता के सारे हालात बता रहे। अब मेरा ज़ैद बिन हारिसा शहीद हुआ है, अब जाफर तैयार के बाजू कटे, अब फुला सहाबी की शहादत हो गई। यानी जो अल्लाह के रास्ते में जाने कुर्बान कर रहे हैं, मुझे कह लेने दो ना, ये बात कह लेने दो कि अगर नबी करीम मस्जिद नबवी में बैठकर जंगे मौता के सारे हालात देखते हैं, तो गुंबद खजरा में बैठकर महबूब ने करबला भी सारी देखी है। हुजूर की निगाहों के सामने वो सारा मंजर था। जब भी तो हजरत उम्मे सलमा की ख्वाब में आके करीम ने फरमाया है कि ये देखो ना, मेरे हुसैन आज करबला में शहीद हो गए, ये देखो ये मट्टी सुर्ख हो गई। महबूब की निगाहों के सामने रहते हैं वो लोग जो मकामे शहादत पर फायज होते हैं, जो दराजात पाते हैं। हम ना अपने बच्चों में बड़े शौक पैदा कर रहे हैं। बच्चों से पूछें आप क्या बनना चाहते हैं, मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ। आप क्या बनना चाहते हैं, मैं पायलट बनना चाहता हूँ। आप क्या बनना चाहते हैं, मैं इंजीनियर बनना चाहता हूँ। बहुत अच्छी बात। ये सारी बातें खैर वाली, इनमें अच्छी नीयतें कर ली जाएं, अच्छे इरादे कर लिए जाएं, ख्वाहिशात पाकीज़ा बनाई जाएं तो सारी खैर वाली हैं।
لیکن صحابہ کے گھروں میں جو بچے تھے نا، ان سے جب سوال ہوتا تھا نا بڑے ہو کے کیا بنیں گے، تو کہتے تھے راہ خدا میں گردن کٹائیں گے، اللہ کے راستے میں جانیں پیش کریں گے۔ ان کے جذبات انوکھے تھے کہ عمر تھوڑی ہے، قد چھوٹا ہے، بڑا بھائی سلیکٹ ہو گیا ہے جہاد میں جانے کے لیے، تو چھوٹا آگے بڑھ کے کہتا ہے یا رسول اللہ آپ نے اسے سلیکٹ کر لیا ہے، لیکن عمر اس کی بے شک تھوڑی زیادہ ہے، قد بڑا ہے، وہ مجھ سے کشتی کرا کے دیکھ لیں، میں طاقتور اس سے زیادہ ہوں، آپ بے شک تھوڑی پنجہ آزمائی کرا لیں۔ تو جب دونوں بھائیوں کو حضور نے اجازت دی نا کہ ذرا لڑاؤ نا پنجے، تو چھوٹا بڑے کے کان میں کہنے لگا تو قبول ہو ہی گیا ہے، اور وہاں جو قبول ہو جائے اسے مردود نہیں کیا جاتا، تیری تو قبولیت ہو گئی ہے، ذرا گر نہیں جاتا تھوڑی دیر کے لیے، ذرا تھوڑا جھک جا تاکہ میری بھی قبولیت ہو جائے۔ جب یہ جذبے مسلمانوں کے بچوں میں پیدا ہو تو پھر اسرائیل دندناتا نہیں، پھر امریکہ دندناتا نہیں، پھر کفر اس طرح سے مسلمانوں پر حملہ آور نہیں ہوتا، پھر مسلمان نعرہ تکبیر بدر میں لگاتے ہیں اور کیسر و کسرا اپنے محلات میں کانپ جایا کرتے ہیں۔ لیکن وہ ہمارے ٹھنڈے سی، ہماری وہ سکون پسندیاں، آرام طلبیاں، اقبال کہنے لگے لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تن آسانی، میں خون کے آنسو ریتا ہوں جب اپنے جوانوں کی طبیعت اور مزاج میں آرام پسندی دیکھتا ہوں، سکون دیکھتا ہوں۔ یار کیسے ہم انقلاب لائیں گے جب ہم اپنے بچے کو صبح اٹھائیں تو وہ ناراض ہو جائے، کتنی جلدی جگا دیا، میں تو موبائل ہی میرا 3 بجے بند ہوا تھا۔ جب اس بات پر اولادیں بگڑنے لگیں، جو وقت اللہ نے سونے کا بنایا ہے وہ بیدار رہ کے گزارا جائے، اور جو بیدار رہنے کو کہا ہے وہ سو کر گزارا جائے، تو آپ کیا توقع رکھتے ہیں اس قوم سے؟ تھوڑا غور کریں۔ شہادت کے جذبات، شہادت کا ذوق، شہادت کی تمنا، شہادت کی آرزو، شہادت لیے انسان کا اللہ کے حضور حاضر ہونا، ان درجات کو آپ سمجھیں، شہادت کا جذبہ اپنے دل میں پیدا کریں، آنے والی نسل کو یہ کہیں کہ مجاہد فی سبیل اللہ بننا ہے اللہ کے راستے میں۔ اور میں آپ سے عرض کروں، جو شہادت کا جذبہ رکھتے ہیں نا، جو جان دینے کی آرزو رکھتے ہیں، وہ مال چھپا کے رکھیں گے، جو جان دینے کی آرزو رکھتے ہیں وہ اقتدار سے چمٹ کے رہیں گے، جو جان دینے کی آرزو رکھتے ہیں وہ یہ خیال کریں گے کہ میں چھوٹے چھوٹے مقاصد میں رہوں، بڑے مقاصد۔ حضرت سعد بن معاذ بڑے محبوب صحابی ہیں نبی پاک کے، جنگ خندق میں تھوڑا زخم لگ گیا، نصیب اتنے اونچے اور اعلیٰ تھے ان کے کہ وہ زخم ان کے وجود پر لگا ہوا تھا، تو نبی کریم نے مسجد نبوی کے باہر خیمہ لگایا، ان کا علاج جاری تھا، تو اللہ کے محبوب اپنی نگرانی میں اور کبھی کبھی اپنے دستے مبارک سے بھی مرہم پٹی فرماتے، میں نے سنا ہے وہ بن سنور کر میری عیادت کو آ رہے ہیں، اور کسی نے کہا تھا ان کے دیکھے سے جو آ جاتی ہے چہرے پہ رونق، تو وہ سمجھتے ہیں کہ بیمار کا حال اچھا ہے۔ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ان کی تیمارداری فرماتے، کرم نوازی فرماتے، حضور رحمت کرتے، بندہ نوازی فرماتے۔ حضرت سعد بن معاذ نے نا بیماری، اب خیمہ لگا ہوا ہے، زخم کا علاج ہو رہا ہے، اسی حالت میں اللہ کے حضور دعا مانگتے ہیں، کہتے ہیں مالک تو جانتا ہے میرے دل میں سب سے زیادہ جذبہ کفار مکہ سے لڑنے کا تھا، اے اللہ اگر ان کے ساتھ کوئی جنگ باقی ہے تو مجھے زندہ رکھ، ورنہ موقع بڑا اچھا ہے، حضور نظر کرم فرمائے ہوئے، مجھے اسی زخم سے شہادت کی موت عطا کر دے۔ جب انہوں نے دعا مانگی تو ان کا زخم پھر سے پھٹ گیا، خیمے سے خون نکلنے لگا، کریم محبوب کو اطلاع ہوئی، حضور تشریف لائے، ایک قدم یہاں رکھتے محبوب، دوسرا ادھر آگے کر کے رکھتے، تیسرا ذرا ہٹا کے رکھتے، حضور ان کے سر پر پہنچے تو ان کے سر کو اٹھا کے گود مبارک میں رکھ لیا، انہوں نے نظر اٹھائی، آنکھیں کھولی، نجم کی اے خدا آرزو ہے یہی، اور عاشق زار کی آبرو ہے یہی، موت کے وقت سر ان کے قدموں میں ہو، دید ہوتی رہے اور دم نکلتا رہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ان کا سر گود میں رکھا، انہوں نے آنکھیں کھول دی، حضور کی زیارت کی،
नबी पाक ने कुछ नसीहत फरमाई, हुजूर बाहर तशरीफ ले गए, थोड़ी देर के बाद रूह परवाज कर गई। सहाबा ने अर्ज की, हुजूर आप कदम हटा हटा के क्यों रखते थे? फरमाया फरिश्ते ही बड़े आए हैं उनके खेमे में। एक रवायत में फरमाया 70,000 फरिश्ते आए हैं जनाजा पढ़ने, 70,000 फरिश्ते जनाजे में। अल्लाह अकबर। महबूब ने जनाजा पढ़ाया और तदफीन से पहले हुजूर खुद उनकी कब्र में उतर गए और महबूब फरमाने लगे, साद के विसाल से अल्लाह का अर्श हिल गया है, अर्श को वजद हो गया है। इस तरह इन्होंने दुनिया छोड़ी। शहादत का जो मर्तबा है, शहादत का जो मकाम है, शहादत की जो इज्जत है, आप उसको समझें। अपनी तबीयत के अंदर ये ज़ौक लाएं कि जान वैसे भी तो जानी है, बिस्तर पे भी तो निकल ही जानी है। ये मेरे भाई हॉस्पिटल में भी तो, वो किसी ने कहा था मरते जाना है किसी दे सिरे चढ़ के ना मरिए, मरते जाना है किसी दे हो के ना मरिए। वो जिंदगी तो गुजर जानी है, किसी के नाम ना कर दे। क्या अपने आप से प्यार करना, हर वक्त जीने की आरजू करना है, वही तेरे जमाने का इमाम बरहक जो तुझे हाजिर व मौजूद से बेजार करे और मौत की शक्ल में दिखला के तुझे जलवा यार जिंदगी तेरे लिए और भी दुश्वार करे, जो तेरा जीना मुश्किल कर दे, तेरा जीना मुश्किल।